अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आप तो जानते हैं दुर्दाना रहमान ऑफिशियल पे मैं आपको सबसे मिलवाती हूँ, चाहे कोई आर्टिस्ट हो, चाहे कोई सिंगर हो, चाहे किसी शोबे से भी कोई हो। आज मेरा ये व्लॉग देख के आप लोग बहुत खुश होंगे, क्योंकि बहुत देर के बाद मैं एक पर्सनैलिटी को लेके आ रही हूँ जो हमारी फिल्म इंडस्ट्री की भी माशाल्लाह नामवर फनकारा, सियासत में उन्होंने अपना नाम बनाया और दोस्तों की दोस्त और प्यार करने वाली बहुत प्यारी, उनका नाम मैं आपको बताऊं, मुझे खुद घबराहट हो रही है और ख़ुशी से भी, और क्योंकि मैं भी बहुत अरसे के बाद मिली हूँ, तो मैं आपकी बात करवाती हूँ मुसर्रत शहीन साहबा से। अस्सलाम वालेकुम मैडम जी। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं तो आई थी ऐसे अब्रप्टली ना, अचानक आई थी। फिर मुझे पता चला कि यहाँ तो बड़ी बड़ी सेलिब्रिटी बैठी हैं, एक स्टेज की शहज़ादी बैठी हैं, एक इमरोज़िया बेगम बैठी हैं, ये भी माशाल्लाह एज ए आर्टिस्ट, एज ए हीरोइन, एज ए डायरेक्टर भी काम किया वो। तो गुलनाज तो फिर आपको पता है इस वक्त ये बहुत फेमस है, और आपको देखकर बड़ी खुशी हुई है कि इतने हालात ऐसे ऐसे गुजरे, मगर मैं आपको आयरन लेडी कहती हूँ ना हमेशा। तो मुझे आपको देख के लगा वाकई आयरन लेडी है, बड़ा हौसला है। अल्लाह ताला आपकी हिम्मत और हौसला हमेशा कायम रखे। मैडम जी स्पेशल आई हैं आज एक फ़ातिमा के अफसोस के लिए भी, तो फिर मैंने कहा चलें अपनी भी कुछ बातें कर लें। सब हम लोग पुराने फ़नकार आर्टिस्ट, नए पुराने सब बैठे हुए हैं, तो मैं तो आज बहुत खुश हूँ। और मुझे अचानक मैं बाहर निकली तो रेस्टोरेंट के सामने मैंने देखा मैडम जी, आप यकीन करें रौनक मेला, मैं तो हैरान हो गई। और मैं एकदम ना जाके मैं फ़ोन था तो मैं वो फ़ोन छोड़ के तो मैं इनके गले लगी और बहुत अच्छा लगा। तो अब हमारे साथ बैठी हैं अमरोज़िया जी, उनसे भी बात करते हैं। फिर गुल छोटी हैं हमसे, तो फिर इसलिए गुल एंड के पे आएगी। एंड पे जी तो बड़े बड़े लोग होते हैं, एंड पे जो स्पीच होती है वो बड़े बड़े लोगों की खास। क्या कहेंगी आप, कैमरे की तरफ देखें। अस्सलाम वालेकुम जी। मुझे आज ख़ुद बहुत खुशी हुई है मुसर्रत जी से मिलके, क्योंकि काफ़ी अरसा हो गया है मुलाकात नहीं हो सकी। तो मुल्क से बाहर जो होती है नहीं, हम तो आपके दिलों में बसते हैं और आप हमारे दिलों में बसती हैं। तो जो दिल में बसता है उसको भूला नहीं जाता, चाहे आज हो या पहले की बात हो। वैसे तो मेरा प्यार पहला प्यार है, पहला प्यार है मुसर्रत। मुझे बेटी बनाया। हाँ बिल्कुल बिल्कुल, आप इसलिए तो मेरी बहन है। मेरी अम्मी ने, मेरी वालदा ने मुसर्रत को बेटी बनाया हुआ था, बड़ा प्यार करती थी मुसर्रत से। और ये तो बताएं ना, पहली मुलाकात किसने कराई थी? पहली मुलाकात किसने? मेरा है दोपहर का टाइम था। सुल्तान लाई साहब ने कहा कि चले एक जगह हम शूटिंग कर रहे थे, उन्होंने कहा चले चलते, खाना ज़ाहिर है आउटडोर कर रहे हो तो बाहर से खाना होता है, तो उन्होंने आपके घर कोई स्पेशल खाना बनवाया हुआ था। बिल्कुल बिल्कुल। क्या था वो खाने में? खाने काफ़ी अच्छी चीज़ें थी। हाँ, तो बस वो फिर जब आपकी अम्मी से मिली उनको मैं भी बहुत अच्छी लगी। बहुत प्यार करने वाली खातून थी, बहुत अच्छी इज़्ज़तदार खातून थी। वो गरीबों की बहुत मदद करती थी, जब स्टूडियो भी आती थी ना तो बहुत हेल्प करती थी लोगों की। तो मेरे दिल में उनके लिए ये तो मुसर्रत जी बस आपका प्यार है ना, कि आपने मेरी वालदा से दुआएं ली हैं। आज भी हमारा प्यार वैसे ही है, और अल्लाह ताला आपको सेहत तंदुरुस्ती दे। सब हमारी दोस्त बैठी हुई हैं, दुर्दाना जी बैठी हैं, गुल भी बैठी हैं। दुर्दाना से भी मेरा बहुत प्यार है, समझ लो इसका भी पहला प्यार है। तो ये ले जी, किससे प्यार नहीं है, ये सबसे प्यार करती है, करवाती है, ये सबसे प्यार करती है। अल्लाह का बापू। अच्छा, मैं अब सबसे पहले गुलजी का भी तारुफ करवा लूँ, फिर हम लोग ना आज का व्लॉग बड़ा ऐसा जिसमें पुरानी यादें भी ताज़ा करेंगे, कुछ फ़िल्म की बात करेंगे, कुछ फैमिली की बात करेंगे, कुछ गम खुशी साथ साथ जो मेरे साथ चलते रहे, कुछ उस पर तबसरा करेंगे और इंशाल्लाह ताला आपको बहुत मज़ा आएगा। जी मेरे साथ हैं गुलनाज, जो बहुत माशाल्लाह प्यारी स्टेज की क्वीन कहा जाता है, और क्वीन तो अपनी जगह पे ठीक है, लेकिन ये मेरी बहुत हमदर्द है और मुझे बहुत प्यार करती हैं, बड़ा साथ देती हैं। तो गुल जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, सबको अस्सलाम वालेकुम। और उसके बाद ये मेरे सामने जो हमें भी किया है, ये ऑडियंस को पहले कहे सबको अस्सलाम वालेकुम जी। उसके बाद आप सबको मेरा आदाब।
माशाल्लाह आज मैं इतनी खुश हूँ कि मैं एक्सप्लेन नहीं कर पा रही हूँ. आपको बहुत सालों के बाद बाजी दुर्दाना के घर देखा. अक्सर मैं जिक्र करती थी कि आप कहाँ गायब हैं, तो बाजी बताती थी. हाँ, इन्होंने बताया 4 साल के बाद कि आप आउट ऑफ कंट्री हैं. फिर अमरोज़ी आपी, तो बाजी तो मेरा लव है. मैं इनसे आई लव यू टू, दिल से मोहब्बत करती हूँ. ये मेरी ज़िंदगी का सच है. और जब से ये तन्हा हुई हैं, अल्लाह ताला ने मेरी ड्यूटी लगा दी है. बिल्कुल, मैं एनी टाइम इनके साथ हूँ, 24 आवर्स इनके साथ हूँ. बहुत अच्छा करती. दिल की जान भी हाजिर है. आज ही लव है, लेकिन दुर्दाना के साथ मेरा भी लव है, मुसरत जी का भी. आप ही 1 सेकेंड. देखिए, आप लोग हैं फ्रेंड्स, सहेलियां हैं, इकट्ठे काम किया, इंडस्ट्री में काम किया, ठीक है. सो आप लोगों का तल्लुक और है. मैं इनको बड़ी बहनों की तरह और बेस्ट फ्रेंड की तरह मानती हूँ, ठीक है. और हम लोगों ने बड़ा अच्छा बुरा वक्त मैंने बाजी के साथ गुजारा है. और इन्होंने बहुत सी ऐसी जगह पे मुझे बहुत अच्छा गाइड किया है कि उस लाइन को लेके मैं चली हूँ तो मैं ज़िंदगी में कामयाब रही हूँ. और इन्होंने जब भी मुझे कहा कि गुल ऐसे नहीं ऐसे, ठीक है, काम करो, काम करके आपको सब कुछ मिलेगा. बाकी कामों में कुछ नहीं रखा बच्चे, काम करो. बस यही अदा इनकी मेरे दिल में घुसी. थैंक यू गुल. तो दोस्तों आप यकीन करें, मैं आपको एक बात बताती चलूँ मुसर्रत शहीन साहबा की. जब मेरा पहले होटल था रहमान रेस्टोरेंट, तो मैडम जी की जितनी मीटिंगें होती थी, जितने माशाल्लाह इनके इवेंट होते थे मेरे रेस्टोरेंट पे होते थे, तो भी मैं पिछले दिनों में याद कर रही थी. मैंने कहा ये रौनक मेला कब चलेगा. नहीं, एक्चुअली पता क्या है, एक तो आप लोग बिल्कुल करीब रहते हो. अगर मैं भी रोज़िया जी आप लोगों के इस एरिया के करीब होती ना, तो आप बिलीव करें कि मैं उसी तरह, ये जो ट्रैफिक है ना लाहौर की, मैं बहुत दूर से आती हूँ, आपको पता है ना, मेरी रिहाइश और आपकी रिहाइश में बहुत फासला है. तो ये ट्रैफिक की वजह से, और फिर थोड़ा सा मैं बाहर हूँ. दूसरा ये जो सबसे मेन बात है ना, अब पता नहीं लोग इसको बुरा भला कहें या अच्छा कहें, कि जैसे सुलेमान की डेथ हुई है. सुलेमान जो इनका बेटा था, मासूम बच्चा, बहुत ही प्यारा बच्चा था, सबकी बहुत रिस्पेक्ट करता था. शायद आपके साथ भी रहते. अगर इनके घर जैसे बहुत फंक्शन होते थे, साल में 3 तो बर्थडे होती थी, और फिर शाम कलंदर, फिर मुहर्रम के फंक्शन, मिलाद शरीफ, तो हम लोगों ने आना. तो गुल जी ऐसा होता था कि सम टाइम जैसे आज मुझे भूख नहीं लग रही, तो किसी फंक्शन में आपको भूख नहीं लगती, या कुछ लोग होते हैं जो शाय होते हैं, जो नई लोगों के सामने तो मैं ऐसे जा रही होती थी, तो उसने मेरे लिए पैकिंग पहले ही तैयार की. सलमान वो बातें नहीं बोलती, इस तरह छोटी छोटी प्यारी प्यारी बातें नहीं बोलती. और फिर जब हमने आना, आपने मैंने किसी ने भी आना, तो सलमान ने आके सलाम करना, बड़े खुश हैप्पी ये वो, फिर उसने चले जाना ताकि ये अपनी प्राइवेसी. बड़ा लविंग बच्चा था. मैंने भी काम से आना ना बाजी की तरफ थिएटर से. एक दिन का वाकया मुझे याद है. बाजी देखिए मैं आज कितना फ्रेश लग रहा हूँ. सलमान आज तुम वाकई हैंडसम लग रहे हो, बड़े क्यूट लग रहे हो. एक दिन का वाकया मैं सुनाती हूँ. मुसर्रत साहबा मेरी तरफ आई और मैं किसी मजलिस में गई हुई थी. तो जब मैं मजलिस में गई तो इनका फ़ोन मुझे आया, किधर हो. मैंने कहा मैं मजलिस में हूँ. अच्छा मैं तो आपके घर आई हूँ. ऐसे नहीं, मैं कहती आप कहाँ हैं दुर्दाना जी. तो मैंने कहा जी आप सलमान आपको हैंडल करता है तो मैं आती हूँ. मैंने मजलिस सुन के आई घर, तो मुझे कहते हैं आप चली जाओ, आपकी ज़रूरत नहीं है. हमें सलमान ने इतना अच्छा खाना खिलाया, इतनी हमारी खिदमत की, बहुत अच्छा मेहमान. हाँ जी, ये बिल्कुल सच है. तो मुसर्रत जी का मेरा साथ बहुत पुराना है. और मेरा हाले जितना इन्होंने फिल्म शो बिज़नेस में मेरे साथ कांटेक्ट रखा, और बहुत कम लोगों के साथ. बाकी मैं आपकी वो बात काट रही हूँ, पहले भी बीच में करने लगी थी. रोज़िया जी, मैं जब इनके घर आती थी ना, ये आती हूँ, तो आप यकीन करें मुझे स्टूडियो की ना एक खुशबू आती है. वाह. जैसे स्टूडियो साडा नानका है ना, नानका या दादका जो भी कह लो. हाँ, क्योंकि हमारा ज़्यादा वक्त जो है ना इंडस्ट्री के लोगों के साथ गुजरा. ज़्यादा मैंने 275 मूवीज़ में काम किया. तो आपको तो पता है, आप खुद भी बहुत बिज़ी होती थी. तो वो ये है कि वो इसी तरह ये इलाका, ये एरिया मुझे इस तरह लगता है कि बस ये मेरा अपना है. अगर कोई मुसलमानों में जन्म होते हैं ना, तो मेरा दिल चाहता है कि मैं हर जन्म में इसी एरिया में आके पैदा हूँ और इसी इंडस्ट्री. वाह वाह वाह.
देखिए آپ کو آج بھی ہم کہتے ہیں واہ واہ واہ. ہم لوگ آپس میں جیسے باجی کا گھر اور میرا گھر 1 کلومیٹر دوری پہ ہے. دیکھیے مسرت جی کی آنکھوں میں آنسو آ گئے نا. تو باقی یہ مسرت جی آپ مجھے نہیں رونا نہیں ہے آج تو خوشی کا. نہ وہ انڈسٹری رہی نہ وہ محبتیں رہی نہ وہ پیار رہا. میں تو بہت پہلے اس فیلڈ کو غلطی سے چھوڑ بیٹھی تھی. وہ جو پالیٹکس وغیرہ میں تھی اب بھی ہیں لیکن بہت ایکٹیو نہیں ہیں. لیکن یہ ہے کہ مجھے بہت افسوس ہوتا ہے, وہ ان باتوں کا بڑا افسوس ہوتا ہے جب ہمیں کیمرہ مین کہتے ہوتے تھے نا کہ یوں کھڑے ہو جاؤ, یوں کھڑے ہو جاؤ, آنکھیں یوں رکھو, ہلنا نہیں, تھوڑا ادھر رکھو. تو ہم بڑا مائنڈ کرتے ہوتے تھے, بڑا ہمیں غصہ آتا تھا کہ یہ کیا ہمیں دھوپ میں ادھر ادھر ہلنا نہیں, فلاں اسی میں بولے. آج دل کرتا ہے وہ لوگ واپس آ جائیں. کتنی اچھی بات تھی. وہ کہتے کہ ہمیں کہیں بس ادھر کھڑے رہو, ہلنا نہیں, یوں نہیں ہونا, یوں نہیں ہونا. ہم بڑے یعنی ہمیں کوئی سکھانے والا تھا. اچھا مجھے تو کیمرہ مین بہت ایسے یاد آتے ہیں جن سے میرے بڑے جھگڑے ہوتے تھے. وہ جو میڈم نیلو بیگم سے جن کی شادی ہوئی تھی ریاض, وہ آپ کو پتہ ہے بہت سخت لہجے میں, سخت لہجے سے مراد ہے کہ وہ جب ایز اے فوٹوگرافر کام کرتے تھے نا تو وہ کہتے تھے میری مرضی سے ہی چلو. بالکل. اس وقت ٹاپ پہ آسیہ بیگم ہوتی تھی, وہ بھی ان کی مرضی سے چلتی تھی, سب مرضی سے چلتے تھے لوگ. تو میری ان سے اکثر لڑائی ہو جاتی تھی نا. وہ کہتے ہوتے یہ شوز اتارے, ذرا ہائٹ زیادہ لگ رہی, کم کرے, یا شوز وہ دوسرے پہنے جس میں ہائٹ زیادہ. تو میری لڑائیاں ہو جاتی تھیں, شوٹنگ میں چھوڑ کے چلے. لیکن آج میں کہتی ہوں کاش وہ واپس آ جائے اور مجھے اس طرح کہ کتنی اچھی بات تھی. کاش کہ سکھاتے تھے نا کچھ نہ کچھ بات کرنی سکھاتے تھے. آپ کی تو ڈار صاحب کے ساتھ ایک زندگی گزری جی. وہ ڈائریکٹر یاد آتے ہیں جن سے ہم لڑتے ہوتے تھے کہ وہ ہمیں کہتے تھے یوں کرو تو یوں بولو تو یوں بولنا ہے, آپ نے یوں نہیں بولنا. تو ہم ہیروئنیں تو پھر ہیروئن ہوتی ہے, اپنی اسٹیج کی ہیروئن ہے, ہم اپنی ہیروئنیں رہیں گے. بالکل بالکل. ہمیں غصے چڑھتے ہوتے تھے یار یہ ہمیں کیا, یہ ہمیں کہہ رہے ہیں ادھر آ جاؤ, ادھر آ جاؤ, یہ نہ کرو, وہ نہ کرو. آج یاد آتا ہے یار اتنے بڑے بڑے ڈائریکٹر, اتنے بڑے بڑے لوگ, ان کا کہنا کیوں نہیں ماننا. کچھ کہتا نہیں ہے نا. اب وہ کام بھی تو نہیں ہے, وہ بات بھی تو نہیں ہے, وہ فلمیں بھی تو نہیں ہے. دردانہ بیگم دیکھیں فاسٹ لائف ہو گئی ہے. اب آپ یو کے میں ہی دیکھ لیں کہ سینماز ختم ہو گئے. اگر سینماز ہیں بھی صحیح نا روزیہ بیگم, تو 50 لوگ بیٹھ سکتے ہیں, 100 لوگ بیٹھ سکتے ہیں, بس اتنے چھوٹے. اور ایک سینمے کے اندر 50 سینمے انہوں نے, یعنی کہ 7 8 سینما ہال اور فلمیں لگی ہوئی ہیں. کسی میں 2 جا رہے 3. وہ اکثر میری ایک سسٹر وہاں ہوتی ہیں, انہیں فلمیں دیکھنے کا شوق ہے, تو ان کے ساتھ اکثر میں گئی ہوں. بورنگ سا بات یہ کہ فاسٹ لائف ہو گئی. یہ جو سیل فون ہے, اب یہ جو ہم پروگرام کر رہے ہیں یہ یعنی کہ سوشل میڈیا کا پروگرام ہے. بالکل. تو باقاعدہ آپ کی دیکھیں لائٹنگ ہے, یہ ہے, وہ ہے, آپ کے 3 4 اسٹاف. ہاں جی بالکل. کیمرہ مین ہے پراپر جی, پوری ٹیم ورک ہے. اور اسی طرح اور پھر کم بجٹ میں آپ اپنی ایک ویڈیو بنا کے ریلیز کر دیتے. ٹائم نہیں ہے. دیکھیں پاکستان کی اسپیشل بات ہے ہر جگہ کی ہے, گھر اکیلا چھوڑ کے چاہے پیچھے ڈاکے پڑ جائے. پھر آپ سنیما یہ ادھر ادھر جا رہے ہیں, پھر آپ کی کنوینس ہے, کھانا پینا ہے, وہ آپ کا کتنا خرچہ ہے. پھر آپ نے ٹائم سے سونا ہے, ٹائم سے, پھر تسی گھر جا کے ٹک ٹاک بھی ضرور دیکھنی ہے. گھر جا کے ہر بات کا پتہ ہی ٹک ٹاک سے لگتا ہے کہ کیا ہو رہا ہے. آپ نے نہیں دیکھیں اس وقت میڈم جی ہر بات آپ کو ٹک ٹاک میں ملے گی. رات کو کس کا ایونٹ ہوا, کس کی ڈیتھ ہوئی, کون بیمار ہے, کون ہاسپٹل میں ہے. میں تو صبح اٹھ کے فیس بک دیکھو, ٹک ٹاک نکالا. اچھا یوٹیوب کا زمانہ بھی کم ہو گیا. ہاں بالکل. وہ اتنی لمبی لمبی باتیں کرتے ہیں, میں تو ان کو کمنٹس کرتی ہوں بھائی چھوٹی بات کیا کرو, شارٹ کیا کرو. اب اسی لیے آج ہم چھوٹا سا انٹرویو کر رہے ہیں. یہ تو لوگ کہیں گے ابھی لمبا چل. ہاں یہ تو لوگ کہیں گے مسرت شہین صاحب سے یہ پوچھے وہ پوچھے. اچھا میڈم جی اب ہم لوگ اپنی بات پہ آتے ہیں. دل کی باتیں کریں جو انہوں نے سوچی ہوئی ہے کہ میں نے کہاں سے پکڑنا ہے. تیار ہو کے بیٹھے ہیں. اچھا جی ہم مسرت جی سے یہ پوچھیں گے کہ مسرت جی کو دردانہ رحمان کی کون سی اچھی بات لگتی ہے اور کون سی بری لگتی ہے. جی مسرت جی. نہیں میرے خیال میں مجھے تو دیکھیں جھوٹ بولنے کی کوئی عادت نہیں ہے. لوگ پروگرام دیکھیں گے جن کے سامنے اگر میں آپ کی برائی کرتی ہوں گی وہ دیکھ رہے ہوں گے, ٹھیک ہے, وہ ضرور کمنٹس میں اپنا نام لکھیں اور بتائیں کہ آپ نے فلاں جگہ پہ ہوئے. آپ میں برائی والی کوئی بات نہیں ہے. نہیں وہ کہہ رہی ہے آپ کو پرسنلی نا پرسنلی ان کی کون سی عادت اچھی. ہر انسان میں خوبیاں
कुछ खामियां हाँ ये तो आपको इनकी कौन सी अदा इनमें यार बुरी बात ये है कि हर किसी को वेलकम, हर किसी हर किसी को बैठो, जाना नहीं भाਵੇਂ आप थके टूटे बैठे हैं, ये भी है। वाकई ऐसा ही है। और ये तमाद बहुत जल्दी करती हैं। एक ये इनकी बात है, इनका एक सर्वेंट होता था, तो एक दफ़ा मैं इनके घर सुबह 5 बजे तक बैठी थी, तो कोई चेक लिखना था, तो वो कोई चेक लिखा कि नहीं लिखा, और इन्होंने साइन नहीं, बिल था बिजली का, पैसे चेक भी था, अच्छा पेमेंट थी। हाँ। मैंने कहा आपने ये चेक पढ़ा है, कितने का है, साइन जो करी? यानी लगी मैंने तो कभी चेक लिखा नहीं, मेरे तो नौकर ही चेक लिखते हैं, और नौकर ही पता है ना आपको, पता है इस बात की। तो अल्लाह की जो अमान है, इनके साथ कुछ फ्रॉड नहीं हुआ। खुले दरवाजे हैं, अकेले खुले खातून, दरवाजे हैं, रेस्टोरेंट चल रहा है, ठीक है जी, हम सब लोग बैठे हुए हैं, बेशक अल्लाह ताला का खास करम है। और सबसे बड़ी बात ये है कि ये मैं समझती हूँ कि बाजी वाकई में एक फाइटर और स्ट्रॉन्ग लेडी है, जो कहते हैं ना प्रैक्टिकल रियलिटी बेस पे ये बहुत स्ट्रॉन्ग है। हाँ, बीच में टूटती हैं, बिखरती हैं, फिर हम इनको थोड़ा सा चमकाते हैं, हंसाते हैं। नहीं, बहुत फ्रेश लग रही है माशाल्लाह, वाकई इन दिनों तो आप सब बैठी हुई थी, मैं आई तो आप लोग सब बैठे हुए थे, मुझे बहुत अच्छा अच्छा, लगा। आपसे एक मशवरा लेना है, आप बड़ी हैं जी, तो आपकी इजाज़त है। मेरे दिल में एक बात है आपकी ज़ात को लेके, माशाल्लाह जितनी आप हसीन हुई हैं, जितना इन पे क्यों रोज़ी आप ही हुसन आया हुआ है ना बाजी पे, हाँ, अल्लाह इनको फ्रेश सेहत है, दे, बहुत लंबी अच्छी, ज़िंदगी दे। अल्लाह ने अज़रबात मैं कहती हूँ बाजी, आपकी ज़िंदगी में ना अब कोई आना चाहिए, कोई जरूरी हमसफर है, बहुत ज़रूरी है ना। मैं यही तो देखने आई हूँ, आ गई मैं ही आई हूँ, तो निकाह मैं नहीं पढ़वाना है, और मौलाना मकसूद कियानी साहब नहीं पढ़ाना है, मौलाना साहब नहीं, तो काफी बड़े मौलवी हो गए कि इनका निकाह नहीं मैम, नहीं, मैं आपसे ये होना चाहिए, होना चाहिए। नहीं, क्यों, ये कोई बुरी बात है? ये कहती है मैं बहुत ज्यादा इबादत करती हूँ, अब हम अगर अल्लाह के इस्लाम रास्ते में पे नाम नहीं चलना किसी का लेते, हमारे इस्लाम में तो इसकी इजाजत है। एक दो वाकया हुए थे ना, तो वो निकाह नहीं हो सका, तो इन्होंने कहा मैंने नहीं करनी इससे दोस्ती, मैंने तो ये मुकर जाती है, टाइम पे भाग जाती हैं। भाई तुझे सही पढ़े है, ये बड़ा सोच के बैठी हुई थी, है ना। हमने आज उल्टा इंटरव्यू दोस्तों बड़ा अच्छा लग रहा है, क्योंकि आज हमारी अपनी महफिल है, और बिल्कुल हम लोग इंटरव्यू के इरादे से बैठे ही नहीं। आप यकीन करें कि सभी सिंपल बैठे हुए हैं, लेकिन इतना मज़ा आ रहा है, और मुझे इतनी खुशी है कि मैडम जी आपने मेरा मेकअप किया। हाँ, मुसरत जी का आज मैंने मेकअप किया है, और माशाल्लाह आज से मैं मेकअप मैन भी बन गई। वो जो आपका मेकअप मैन उसने मुझे बुंदे ढूंढ के दिए, ये अच्छे लग रहे हैं। तो जी मुसरत जी, और कोई आप अपनी बात बताएं। पर्सनैलिटी बैठी हुई है जो बड़ी खुल्लम खुल्ला बोल्ड बातें करती हैं, किसी से नहीं डरती सिवाय अल्लाह की। तो मुसरत जी से और कोई उनका ज़िंदगी का वाक़या पूछते हैं कि मैडम जी आप बताएं कोई अपने ज़िंदगी का दिलचस्प वाक़या कि जो मेरी ऑडियंस सुन के खुश भी हो और थोड़ी गमगीन भी हो, कोई ऐसा वाक़या। मेरे वाक़यात इतने लंबे हैं, एक भी वाक़या शुरू किया ना, मैं बात को ज़रा खींच के लेंथ करके कोई सबसे खूबसूरत आपको लगता है चिल करने वाला, जिसमें आप बहुत एंजॉय आपने किया हो किसी। इनके घर एक दफ़ा बसंत थी, तो बहुत एंजॉय किया। वैसे इमरोज़िया जी आपको याद होगा कैसी कैसी बसंतें हम लोगों ने मनाई, बड़ी अच्छी उस वक्त। हर स्टूडियो में भी जाना है, बिल्कुल हर किसी के घर भी है। वो अपना छत पे आके हाँ, आपके तो हाइट वाली, आपको वो याद है हमने गाना किया था। बसंत क्यों नहीं मनाई लोगों ने? क्योंकि ठंड थी, सर्दी बहुत थी, तो लोगों ने कम इसलिए बनाई है, और इसमें बहुत वो लगा दिए थे कि ये हो जाएगा वो हो जाएगा, तो बसंत वो नहीं। बसंत वही होती है जैसे स्टेज वाले भी, जैसे एक दफा टीवी वाले भी पसंद करें, प्रेस क्लब में बसंत हो रही है इस दफा मैंने नहीं सुना। आपको वो बसंत याद है जब हम लोग ऊपर संगीता आपा में गाना भी कर रहे थे, उड़ दियां गुड्डियां ते खट दी पतंग वे, वो वाली मुझे याद है। वो लास्ट बसंत थी, हाँ वो लास्ट बसंत थी, मुझे याद है। हाँ ऊपर जब हम लोग यहाँ से सारा क्या खुले खाने होते थे ना जी, मुसरत घर में मेरे छत पे गाना वही जो आजकल बहुत सोशल मीडिया पे चला है, सजना उड़ाई जा,
تو مسرت جی نے ایسے باں پکڑ کے کہنا گڈی وہ اڑائی جا تو وہ بھی وقت کہنا اچھا وقت تھا. بس اب آپ کیا اڑانا چاہتی ہیں؟ میں بہت خوش ہوں کہ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک دوبارہ نئی زندگی دی، ہمت دی اور حوصلہ دیا، اور میرے سب دوستوں کی وجہ سے میں ہمت میں آئی. تو آج یہ بھی وقت آیا کہ میں اپنے یوٹیوب چینل پہ بھی دوبارہ آنا شروع ہو گئی ہوں، ورنہ میں نے 5-6 مہینے یوٹیوب چینل کے لیے کوئی کام نہیں کیا، اور آج جو بھی آتا ہے میں اس کا انٹرویو کرتی ہوں. بات ہے اس لیے انٹرویو کیا کہ سلیمان کا اس کی خواہش تھی کہ میرا یوٹیوب چینل، تو سلیمان بالکل بہت پیارا بچہ تھا. ہاں بالکل تو میں بالکل، یہی سمجھ رہی ہوں کہ ہم جو یہ ان کو دے رہے ہیں ہاں ٹربیوٹ دے رہے ہیں. بالکل بالکل. تو باقی مجھے وہ بھی یاد ہے جب آپ نے میرے بچوں کو امریکن ہاسٹل میں داخل کروایا تھا، ہاسٹل میں پڑھتے تھے، اور مسرت جی نے ہی داخل کروایا تھا، اور دوستوں میں بڑے بڑے ہوتے ہیں سلسلے، لیکن کبھی جتانا نہیں، کبھی کوئی ایسی بات نہیں. تو آج اتفاق ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں سب کو زندگی دے، صحت دے، آپ لوگوں کے سامنے رہنے کا موقع دے. تو آج میرے پاس سینئر لوگ، میں بھی سینئر ہوں، جیسے امروزیہ جی، مسرت جی، میں خود، گلناز، ہم لوگ سب کٹھے ہوئے. جی میں جونیئر ہوں آپ سے. نہیں تو میں نے کہا ہم سینئر ہیں، آپ جونیئر ہیں، آپ تو بالکل چھوٹی سی ہیں نا، ہم تو ماشاء اللہ. میں اپنی دنیا میں کام کرنے والی اللہ. نہیں ہم تو سینئر ہیں، اور خوش نصیبی ہے کہ ہم لوگ ابھی تک آپ لوگوں کو نظر آ رہے ہیں. سوری ایک بات اور، آپ اپنی آڈینس کو بتائیں، اپنی آڈینس کو بتائیں. وہ سوچتے ہوں گے کہ ہر آپ کے ولاگ میں جتنے بھی آپ ولاگ بناتی ہیں میں ساتھ ہوتی ہوں آپ کے، اس کا ریزن پلیز آپ بتا دیں. جی میں بتانا چاہ رہی تھی کہ پچھلے جتنے 2-3 ولاگ لگے ہیں اس میں گلناز کے ساتھ ہی تھی میں، اور کٹھے ہم لوگ ولاگ بناتے رہے. اس کا ریزن یہ بھی ہے کہ میرا خیال ہے کہ میرے گھر کے سب سے زیادہ نزدیک گلناز اور امروزیہ ہی رہتی ہیں. تو اس موقع پہ جب فاطمہ کے ساتھ یہ سارا واقعہ پیش آیا تو اس میں بہت سارے لوگوں نے میرا بہت خیال رکھا. سب سے زیادہ مجھے گلناز نے سنبھالا. یہ میں نے بہت سارے انٹرویو میں بتایا، اور جیسے حامد رانا صاحب، سخی سرور صاحب، اتنے لوگ ہیں کہ میں ان کا کیسے شکریہ ادا کروں کہ کچھ دوست ایسے ہوتے ہیں جو آپ کو فیل ہی نہیں ہونے دیتے کہ آپ تنہا ہیں. تو باقی اللہ کی مرضی، اللہ نے کیا سوچا میرے لیے کہ میں بالکل تنہا ہو گئی. لیکن جب میں ان لوگوں کو دیکھتی ہوں نا تو میں سمجھتی ہوں کہ میں بالکل ٹھیک ہوں، جو میرے اللہ نے کیا اس کو پتہ ہے. تو باقی یہ ہے کہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ کوشش کریں گے آپ کو نیکسٹ بھی ایسے فنکار سے ملوائیں کہ جو آپ یہ کہیں گے کہ دردانہ رحمان نے. ابھی پچھلے دنوں میں نے نعمت سردی صاحب کا انٹرویو کیا، لوگوں نے بہت پسند کیا کیونکہ آپ تو وہ اسکرین پہ نہیں آتے نا. تو اچانک میں نے انہیں بھی، یعنی میری کوشش ہوتی ہے میں جیسے ہمایوں قریشی صاحب، نغمہ بیگم، عالیہ بیگم، مطلب ان لوگوں کو میں لے کے آؤں تاکہ، کیونکہ یہ لوگ بہت کم کرتے ہیں انٹرویو. دوستی اتنی ہے کہ یہ مجھے یہ چاہتے ہیں کہ اس کو سپورٹ کریں، چاہے کسی شکل میں کریں، چاہے میرے ہوٹل کی شکل میں کریں، چاہے میرے یوٹیوب چینل کی شکل میں کریں. یہ میرے بہت بڑے سپورٹر ہیں سب لوگ. تو جی مسرت جی آخر میں آپ کیا کہنا چاہیں گی؟ آپ کا مائک کر رہے ہیں کیونکہ باتیں بہت لمبی ہو گئی ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ ابھی تو ہم لوگوں نے 4 لوگوں نے آپ کو انٹرویو دیا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کے بعد ہم کوشش کریں گے. میں دردانہ جی کے بارے میں یہی کہوں گی کہ یہ بہت حرفن مولا ہے. ریسٹورینٹ یہ چلا رہی ہیں، بوتیک انہوں نے کھولی تھی، اور بھی بہت سے بزنس، بڑی ہمت والی ہیں، اور ان کو یہ شوق چڑھا ہوا ہے. میرا خیال ہے یہ واحد ہی آرٹسٹ ہے انڈسٹری کی جو سوشل میڈیا میں بہت ایکٹیو ہے. بہت لائک ہوتے ہیں ان کے، بہت اچھے کمنٹس دیتے ہیں لوگ، کیونکہ یہ کبھی اس طرح سے نہیں بن کے آئی کہ میں تو چھوٹی چوچی چوچلی سی نکڑی سی بچی سی ایک اور آرٹسٹ ہے وہ بڑی چوچلی سی ہے. ان کو کبھی اس طرح نہیں دیکھا بہت ناچ گانا کرتے ہوئے. ٹھیک ہے تھوڑا بہت کرنا ہوتا ہے، وہ اپنی فیلڈ سے ریلیٹڈ رہتی ہے. تو میں آڈینس سے بھی یہ ریکویسٹ کروں گی آپ سب سے، آپ تو ویسے ہی پیار کرتی ہیں، امروزیہ جی بھی بہت ان کا خیال رکھتی، کہ ان کو زیادہ سے زیادہ ہم سوشل میڈیا میں دیکھیں، یہی سب سے بڑی سپورٹ ہے. اور ان کو کیا ہے ٹک ٹاک ہے، یہ لائیو آتی ہیں آپ؟ نہیں لائف نہیں آتی. تو لائیو آئیں تو ان کو پھول بھیجیں جن پہ کافی $ڈالر ملتے ہیں.
चांद भेजे, وہ کمنٹس ہی کرتے ہیں تو بہت ہے. فالو کرنے پتہ چلے. ہاں بہت ہے. ہاں ان کو لائیو ضرور آنا چاہیے. یہ مجھے پتہ ہے لائیو بیٹھ کے مانگیں گی نہیں کسی کو, نہ یہ غریب ہے نہ یہ غربت کا ڈرامہ کریں گی, لیکن ان کو چاہنے والے جو کمنٹس میں دیکھتی رہتی ہوں ان کے, میں تو زیادہ ٹک ٹاک یوز کرتی ہوں تو اس میں یہ اکثر آ جاتی ہیں, آج ان کو فالو بھی کر لینا ہے. تو اس میں دیکھتی ہوں کہ لوگوں نے ان کے لیے رسپیکٹیبل آنریبل قسم کے کمنٹس دیے ہوتے ہیں ہمیشہ. میں نے نہیں کبھی دیکھا کہ کسی نے کوئی غلط. تو یہ لائیو آئیں گی نا تو بہت اچھا ہے, ان کو آنا چاہیے. ٹھیک ہے, اور ہماری دعائیں آپ کے ساتھ. تھینک یو میڈم جی, بہت شکریہ امروزیہ جی. ڈالر آن تانوں سوشل دوستوں سن رہے ہیں آپ, ڈالر کہ ہم یہاں سے آئیں تو پاؤنڈ اور ڈالر اور کینیڈین نوٹاں دا ہم باہر لگے ہوتے پیر رکھ کے تے اسی انٹر انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ. او دے جو جننے دل کرے اسی چکوے دے کہہ دینا ہاتھ نہ لانا. جیسے میں ابھی کہہ رہی تھی کچھ منگانا ہے تو بتائیں مجھے, تو کہنے لگی نہیں ہوں کٹھے ہی لواں گے نوٹ, کٹھے کر کے بڑے بڑے نوٹ لواں گے, اورنج کلر کے نوٹ لیں گے ہم. مسرت جی میری بہت بڑی سپورٹر ہیں, میرے ہوٹل کو بہت سپورٹ کرتی ہیں. بالکل نہیں امروزیہ جی تو میری پارٹنر رہے گی, چارہ نے میری چارہ نے پارٹنر ہے, چارہ نے دی ہے پارٹنر ہے. میں نے بانٹے میں 8 نہیں, آپ تو میں نہیں, آپ 2 نے لے لیں. آپ نے میرا نہیں, میں آپ منتھلی کے طے کیا ہوا ہے. کیا ہاں جی, میں نے ان کو کہا ہے کہ جی اوکے آپ مجھے منتھلی دیں, جتنا میرے سے جتنا ٹائم ادھر گزارتی ہوں میرا بنتا ہے. ہاں بند کہ انہوں نے کسی ایونٹ پہ جانا ہے, کہیں جانا ہے, تو مجھے وقت پڑا ہوتا ہے. گول باجی آئی تو وہ مجھے میری پے لگا دے باجی. یار جس طرح اس کے پاس بیٹھ کے دل آپ کا خوش ہوتا ہے, میرا خوش ہوتا ہے. پیسوں سے یہ چیزیں نہیں ملتی. واہ, بہت بڑی بات کی میڈم جی آپ نے. جو فریش لگ رہی ہیں نا آج, میری بڑا انوسینٹ فیس لگ رہا ہے, بڑی کیوٹ لگ رہی ہیں, تو وہ یہی ہے کہ خوش ہیں, خوش ہیں. مسرت جی پہلے ریسٹورینٹ میں اکثر آتی تھی, نیڑے کرو, نیڑے ساری رات بیٹھے رہتے تھے, بات نیڑے ہو باتیں کرتے تھے. تو آج کافی دیر بعد یہ آئی اتفاق سے, چہرے کھل گئے ان کو دیکھ, ہمارے چہرے کھل گئے اتفاق سے. اور کھل جائیں گے. تو انشاءاللہ پھر سے رونق میلہ تو آپ کا ماشاءاللہ رحمان رونق میلہ مسرت جی کے آنے سے اور زیادہ ہو جائے گا. میں جو ہے نا, میں اپنی چیف منسٹر پنجاب مریم نواز صاحبہ سے ریکویسٹ کرتی ہوں, وہ اس وقت ہماری فیوریٹ تو بن چکی ہیں, کام بہت کر رہی ہیں. ٹھیک ہے, ابھی پورے لاہور میں جو افطاریاں وغیرہ شروع کرائی ہیں فری, انہوں نے لبرٹی میں ہر جگہ. میں ان سے ریکویسٹ کروں گی کہ پلیز مریم صاحبہ, مریم نواز شریف صاحبہ, لاہور کی ٹریفک کو ٹھیک کر دیں تاکہ ہم ایک دوسرے سے ملتے رہیں, دور دور نہ رہیں. واہ, بہت بہت شکریہ میڈم جی, آپ کا بہت شکریہ. آپ کو دیکھا آج دل خوش ہو گیا, اور میری آڈینس تو دیکھ کے آج باغ ہو جائے گی, یعنی گارڈن ہو جائے گی. تھینک یو امروزیہ جی, تھینک یو گلناز جی. باجی میں آپ کی آڈینس سے ایک بات کرنا چاہوں گی, میری باجی کے چینل کو دیکھیں پلیز, بہت اچھے ولاگ بناتی ہیں, اور جتنی باتیں ہوتی ہیں نا یہ ریالٹی پہ ہوتی ہیں. ہم لوگ اندر صرف جو ہمارے دل میں ہوتا ہے نا وہی سب کچھ آڈینس کے سامنے ہم بولتے ہیں. تو یہ آج کل تھوڑا ٹینس ہیں, ان کا چینل تھوڑا سا ڈاؤن ہوا ہے, تو پلیز ریکویسٹ ہے. آج ویسے ہی چینل ڈاؤن ہے, ہر کسی کا دماغی چینل بھی ڈاؤن ہوا ہے. لوگ بیزی, پتہ ہے ویدر چینج ہو رہے ہیں, بیزی ہیں, تو چینل کچھ نہیں. انشاءاللہ آپ لائیو آئیں انشاءاللہ, اور اب آؤں گی لائف کیونکہ آرڈر ہو گیا. دوستوں بہت شکریہ. میں باتیں کر رہی کہ چھوٹے چھوٹے بنائے نا آپ سے, اچھا باتیں سنتے ہیں لوگ. ہاں, ٹک ٹاک تو میں بھی آپ کو دکھاتی ہوں. ماشاءاللہ میری آڈینس مجھے بہت لائک کرتی ہے, ڈالروں کا انتظار ہے کہ تو ڈالر بھی آ جائیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. میں جب خوش ہوں گی ڈالر بھی آ جائیں گے مار کے آئیں گے, انشاءاللہ آئیں گے, انشاءاللہ درہم آئیں گے, انشاءاللہ درہم بھی آئیں گے. ہاں انشاءاللہ. ہمارے لوگ بہت ریال بھی. دوستوں پروگرام تھوڑا لمبا ہے, اور اس کو کٹ کر کے نہ دیکھیے گا, پورا دیکھیے گا, آپ اتنا انجوائے کریں گے. اور میرا خیال ہے میرا یہ بڑا خوبصورت ولاگ ہے, اور میری اس میں بہت خوشی آپ کو نظر آ رہی ہوگی. تو ملتے ہیں کسی اگلے پروگرام کے ساتھ. آپ کی دردانہ رحمان, خدا حافظ.